नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सामीन मोहतरम, पिछली वीडियो में हमने कुरान और हदीस की रोशनी में उलमा की फजीलत, उलमा की अहमियत और इमाम अहले सुन्नत मुजद्दिद दीन व मिल्लत अशा इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह की ज़िंदगी बारे में कुछ चंद बातें अर्ज की थी। तो इंशाअल्लाह क्योंकि 25 सफरुल मुज़फ़्फ़र को आपका यौम विसाल है, तो क्योंकि हम अहले मोहब्बत हैं, उलमा से हम मोहब्बत करते हैं, उलमा की कदर करते हैं, उलमा की ताज़ीम करते हैं, तो इमाम अहले सुन्नत अशा इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह कोई आम आलिम दीन तो नहीं थे। वो तो उलमा की जान है, वो तो उलमा की शान है। ये वो हस्ती हैं जिन्होंने 50 उलूम से ज्यादा अल्लाह ताला ने आपको दस्तरस अता फरमाई, आपको उबूर हासिल था 50 उलूम से ज्यादा। तो वो इंशाअल्लाह हम आने वाले वीडियो में या अभी मैं थोड़ी देर बाद अर्ज करता हूँ कि इमाम अहले सुन्नत अशा इमाम अहमद रज़ा खान फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के जनाबे वाला तसनीफात आपकी 19वीं सदी के वो बेमिसाल मुहद्दिस, मुफस्सिर, मुअर्रिख, माहिर फल्कियात, माहिर रियाजी और जनाबे वाला फतावा नवीसी में और शायरी में, नात गोई में इमाम अहले सुन्नत लासानी हैं। तो इसी वजह से हम अवाम अहले सुन्नत इमाम अहमद रज़ा खान बरेलवी रहमतुल्लाहि ताला अलैह से बेहद प्यार करते हैं, क्योंकि ये मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की उम्मत के जो उलमा हैं 19वीं सदी के उलमा में ये चमकते दमकते सितारा हैं। तो उलमा की शान और अजमत के बारे में मैं सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का एक फरमान अर्ज करना चाहता हूँ, हदीस मुबारका अर्ज करना चाहता हूँ। हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हो, हजरत अबू दरदा रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है, आप फरमाते हैं कि रहमत आलम जाने आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वालिहि वसहबिहि व बारका वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के जो उलमा हैं, मेरी उम्मत के जो उलमा हैं, उन उलमा की फजीलत अवाम पर या जो आलिम दीन हैं, इल्म वाले लोग हैं, बगैर इल्म वाले लोगों पर इस तरह है जिस तरह 14वीं रात के चांद की फजीलत सितारों पर है। यानी आसमान पर चमकने वाले सितारे, तमाम सितारे मिलकर भी उस चांद की चमक का, चांद के नूर का, चांद की रोशनी का मुकाबला नहीं कर सकते। फरमाया इसी तरह जो आलिम दीन होता है, जो मेरी उम्मत के उलमा हैं, वो जनाबे वाला इतनी मकाम और मर्तबा रखते हैं जो इल्म दीन नहीं जानने वाले लोगों पर, कि जिस तरह 14वीं रात का चांद सितारों पर फजीलत रखता है। और आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, मेरी उम्मत के उलमा की दूसरी खसूसियत, दूसरी शान यह है कि मेरी उम्मत के उलमा अल उलमाओ वारसतुल अंबिया, के अंबिया के इल्म के वारिस हैं। कोई जनाबे वाला किसी अंग्रेज के इल्म का वारिस है, कोई रियाजीदान है, कोई माहिर वो है बियोलॉजी है, कोई साइंस का वारिस है, कोई किस उलूम का वारिस है, कोई किस उलूम का वारिस है, लेकिन कुर्बान जाइए उलमा की कदर पर, उलमा की शान और अजमत पर। मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत के उलमा किसी दुनियावी इल्म के वारिस नहीं, बल्कि वो अंबिया इकराम अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम के उलूम के वारिस हैं। और नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मजीद इरशाद फरमाया कि याद रख लो कि अंबिया दिरहम और दिनार के वारिस नहीं बनाते, बल्कि अंबिया की जो विरासत होती है वो इल्म होता है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजीद फरमाया कि जिसने अंबिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की विरासत में से हिस्सा पा लिया, हिस्सा ले लिया, उसने बहुत बड़ा हिस्सा पा लिया, उसने बहुत बड़ा हिस्सा पा लिया। यानी उसने
دنیا اور آخرت کی کامیابی پا لی، اس نے قبر کا نور پا لیا، اس نے پل صراط کے لیے نور پا لیا، اس نے جناب والا اپنے دماغ کو، اپنے ایمان کو تازہ کر لیا، اپنے عقل کو منور کر لیا، اپنی دنیا کو بھی سنوار لیا، اپنی قبر اور حشر کو بھی سنوار لیا، جس نے انبیاء اکرام علیہم السلام کی وراثت میں سے حصہ پا لیا۔ تو سامعین محترم، یہ ایک حدیث مبارکہ میں نے عرض کی ہے۔ تو اب اگر ہم حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت امام اشاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کے بارے میں بات کریں، آپ کی سوانح عمری کے بارے میں بات کریں، تو حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ بر صغیر کے عظیم مجدد، جلیل القدر فقیہ، محدث، مفسر اور محدث عصر تھے، عاشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اور علوم اسلامیہ کے بے مثال امام تھے۔ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ نے ایسے دور میں اسلام کی خدمت فرمائی جب مختلف باطل نظریات اور گمراہ کن تحریکیں مسلمانوں کے عقائد پر حملہ آور ہو رہی تھی۔ سامعین محترم، امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے آپ نے علم، قلم، فتاوی کا اور تصانیف کے ذریعے جناب والا اہل سنت و جماعت اور مسلمانوں کے صحیح عقائد کا دفاع کیا، اور عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی شمع کو مزید آپ نے روشن اور منور فرمایا۔ لوگوں کے دلوں میں، لوگوں کے ایمان میں عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، عشق صحابہ، عشق اہل بیت کو آپ نے بھر دیا۔ آپ اپنے قلم سے، اپنے فتاوی سے، اپنی تصانیف سے، اپنی نعت گوئی سے، اپنی شاعری سے اور جناب والا اپنے کردار و سیرت سے لوگوں کے ایمان کو عشق رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے منور کر دیا۔ تو سامعین محترم، حضرت امام اہل سنت اشاہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی اگر ہم ولادت کی بات کرتے ہیں تو امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی ولادت 10 شوال المکرم سن 1272 ہجری بمطابق 14 جون سن 1856 کو ہندوستان کے شہر بریلی میں آپ کی ولادت ہوئی۔ آپ کا نام شروع میں محمد رکھا گیا، بعض علماء نے، بعض حضرات نے مختار بھی نقل فرمایا ہے، لیکن آپ کے دادا جان نے آپ کا نام احمد رضا کہہ کر آپ کو پکارا، تو اسی نام سے احمد رضا کے نام سے آپ مشہور ہو گئے۔ آپ کے والد گرامی حضرت مولانا نقی علی خان رحمت اللہ تعالی علیہ اپنے زمانے کے ممتاز عالم دین، بہت بڑے فقیہ، بہت بڑے محدث، بہت بڑے مفسر، اور جناب والا آپ کی والدہ محترمہ نہایت ہی دیندار، نیک، صالح خاتون تھی، جن کی تربیت نے امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کو سنوارنے میں، بنانے میں اہم کردار ادا کیا، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ والدہ کی جو تربیت ہوتی ہے وہ بچے کی زندگی کو سنوار دیتی ہے۔ تو انشاءاللہ ہم اگلی ویڈیو میں حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کی تعلیم و تربیت کے بارے میں بھی عرض کریں گے، آپ کا علمی مقام کے بارے میں بھی عرض کریں گے، ساتھ ساتھ انشاءاللہ ہم قرآن اور حدیث سے علماء کے فضائل و مقام بھی عرض کریں گے، اور آپ کی تصانیف کے بارے میں، اور آپ کی جناب والا اصلاحی خدمات، عقائد کے متعلق خدمات، اصلاحی خدمات، اور آپ کے وصال کے بارے میں، اور آپ کا علمی اور روحانی ورثہ کیا ہے اس ورثے کے بارے میں بھی عرض کریں گے، اور آخر میں امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمت اللہ تعالی علیہ کا جو پیغام ہے امت مسلمہ اور بالخصوص اہل سنت و جماعت تک انشاءاللہ ہم پہنچائیں گے۔ اللہ تعالی ہمیں اپنے نیک بندوں سے، علماء حق سے محبت اور تعظیم و ادب کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔